अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करता हूँ सब खैरियत से होंगे। मैं आपका दोस्त अली सागर आपकी खिदमत में एक दफ़ा फिर से हाजिर। दोस्तों, सबसे पहले आप सबको जुम्मा मुबारक। आज जो है आपको तो पता लग गया होगा थंबनेल से कि क्या व्लॉग है हमारा और कहाँ जाना है हमने। तो आज हमने जाना है मिलाद में, ठीक है, हमारे ओनर की तरफ से। तो वहाँ जाएंगे और इंशाल्लाह आपको दिखाएंगे वहाँ की कवरेज। और दुआ में याद रखिएगा और हमारे चैनल को लाइक सब्सक्राइब शेयर ज़रूर करिएगा यार। बहुत ही कम हमारे व्यूज़ आते हैं यार, ऐसा नहीं करो। आपके होते हुए ऐसा हो रहा है तो मज़ा नहीं आता, ठीक है सर। तो इंशाल्लाह आपको सारी खबरें देंगे वहाँ पे जाके, और क्या होगा क्या नहीं होगा, कौन से बयानात होंगे, सब बताएंगे आपको। और सब मुसलमानों के लिए दुआ निकलेगी इंशाल्लाह, और ख़ास तौर पे फ़लस्तीन के लिए इंशाल्लाह। जुनैद साहब इधर आएँ। जी, आप भी जाएंगे ना हमारे साथ? जी इंशाल्लाह जाएंगे। इंशाल्लाह जाएंगे। की बात, आज जो है ना दोबारा पाकिस्तान हार गया। पता नहीं कौन सा जादू चल रहा है हमारी टीम पे, पता नहीं क्या हो रहा है, अल्लाह ही जानता है। बहुत सारी अच्छी टीम चल रही थी, पता नहीं क्या हो गया इनको अचानक से। वसल्लम अलैका या हबीबल्लाह। आप भी पढ़ लीजिए सल्लल्लाहु अलैहि या रसूलल्लाह वसल्लम अलैका या हबीबल्लाह। उनकी यादों का गवाना, उनकी यादों का गवाना सुभान अल्लाह मेरे दिल से सुभान अल्लाह गया। हो गई रात मगर उसका उजाला न गया। हो गई रात मगर उसका उजाला न गया। और मैंने झोली मेरी खाली फिर मुझे इतना दिया, मुझसे संभाला गया। नकाब देकर अदब से लफ्ज़े बतूल लिखूं, बस इसी अक़ीदत इसी मोहब्बत से लबकुशा होंगी। खतीब अहले सुन्नत मुजाहिद अहले सुन्नत मुहाफ़िज़ मसलक आला हज़रत अल्लामा मौलाना खलील अत्तारी अलबानी दामत बरकातुहुल आलिया से गुज़ारिश कि वो अपने ख़ुसूसी किताब से तमाम के दिलों को मुस्तफ़ीज़ फरमाएं। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे रिसालत। ताजदारे खरे नबूवत, ताजदारे खरे नबूवत। अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि ज़िदनी इल्मा, रब्बि ज़िदनी इल्मा, रब्बि ज़िदनी इल्मा। हम्द सलात के बाद नबी मुकर्रम शफ़ी मुअज़्ज़म शाहि बनी आदम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम की बारगाह में हदिया दुरूद पेश करने के फ़ज़ल व बरक़ात में से एक फ़ज़ीलत अर्ज़ करता हूँ। आक़ा नामदार सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मन सल्ला अलैया सलातन वाहिदतन सल्लल्लाहु अलैहि अशरा। आक़ा फरमाते हैं, जिस शख्स ने मुझ पर एक मरतबा दुरूद पाक पढ़ा, कितनी बार? मन सल्ला अलैया सलातन वाहिदतन सल्लल्लाहु अलैहि अशरा। अल्लाह उस पर अपनी 10 रहमतों का नुज़ूल फरमाता है। सुभान अल्लाह, सुभान दुरूद अल्लाह। कितनी बार पढ़ा है? एक बार। तवज्जो है। कोशिश करूंगा मुख्तसर गुफ्तगू और आका अलैहिस्सलाम के मुबारक दौर से कुछ पहले की चीज़ों से लेकर क़ुर्ब क़यामत की चंद चीज़ों तक मैं आज ये 3-4 वाक़यात में इस बात बयान को ख़त्म करने की कोशिश करूँगा। तो
تو توجہ سے سماعت کریں گے انشاءاللہ مزہ آئے گا انشاءاللہ. لیکن اگر توجہ نہیں ہوگی تو پھر مزہ نہیں آئے گا. تو آقا فرماتے ہیں جس شخص سے مجھ پر ایک بار درود پاک پڑھا اللہ اس پر 10 رحمتوں کا نزول فرما رہا ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ. اور فرمایا من صلی علیہ بمئۃ ومن صلی علیہ 10 جس شخص نے 10 بار درود پاک پڑھا صلی اللہ علیہ وسلم اب اللہ اس پر 100 رحمتوں کا نزول فرما رہا ہے. سبحان اللہ. اب اور محبت سے درود بڑھا رہا ہے. ومن صلی علیہ 100 اب جس شخص نے 100 بار محبت سے درود پڑھا آقا فرماتے ہیں كتب اللہ لہ بین عینیہ براءۃ من النار وبراءۃ من النفاق. اللہ اس کی دونوں آنکھوں کے درمیان لکھ دیتا ہے کہ یہ جہنم کی آگ سے بری ہے اور منافقت سے بری ہے. شارحین نے لکھا پیشانی پر لکھ دیا جاتا ہے منافقت سے بری ہو گیا جہنم سے آگ سے بری ہو گیا. اہل خانہ کی طرف سے محبت پر اہتمامات کیے گئے تمام کو تم بارگاہ میں قبول و منظور فرما. اے اللہ نبی علیہ السلام کی بارگاہ میں ہدیۃً تحفۃً پیشکشیں قبول فرما. آپ کے سلسلہ انبیاء کرام صحابہ کرام ازواج مطہرات تابعین تبع تابعین مسلمین مسلمات مومنین مومنات اولیاء الزام نیک لوگوں کی بارگاہ میں پیشکشیں قبول فرما. خصوص بالخصوص حضور غوث پاک رضی اللہ تعالی عنہ کی بارگاہ میں پیشکشیں قبول فرما. آپ کے سلسلہ سے مالک مولا عز و جل تمام اولیاء الزام میرے مولا ہم بے بس ہیں ہم کچھ نہیں کر سکتے. باری تعالیٰ تیرے حضور دعا کرتے ہیں باری تعالیٰ تو اپنے غیب سے مدد فرماتے ہوئے ہمارے ان بہن بھائیوں کی مدد فرما. یا الہی جو لوگ ان کی جس طرح سے بھی مدد کر رہے ہیں باری تعالیٰ تو ان کی عمروں میں عمل میں برکت عطا فرما. یا الہی ماشاءاللہ پروگرام ختم ہو گیا. ابھی کھانے کی تیاریاں ہو رہی ہیں اور سونیا بھائی نے پوری انتظامیہ کو کھلا کے مطلب مہمانوں کو کھلا کے اب ہمیں بھی کھلائے گا اور خود بھی کھائے گا. ایسے سونیا بھائی بالکل بھائی انشاءاللہ موقع تو کھائیں گے انشاءاللہ. آج کا کچھ نظر نہیں آ رہا ویسے میرے کو بھی تھوڑا سا نظر آنے دو نا. السلام علیکم. بتا بات کرو بھائی میلاد کا پروگرام جو ہے محفل جو ہے اختتام پذیر ہوئی. یہ ہمارے سونیا بھائی ہیں. یہ سارا جتنا الیکٹریشن کا سسٹم نظر آ رہا ہے ان کی بھی بڑی محنت ہے. ہمارے امام صاحب کو نہیں بلایا ہے اس لیے تیاری ہو گیا. امام صاحب ہماری مسجد کے امام صاحب کھانے کے لیے آئے تھے قاضی اسلم نا پیچھے بیٹھے ہوئے نا.